बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 सितंबर 2023 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, इंफो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली-ए-अहद की शिरकत के साथ G20 का इजलास शुरू हो गया। इंडिया में G20 का इजलास शुरू हो चुका है, जिसमें वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान सऊदी वफद की सरबराही कर रहे हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इज्तिमागाह पहुंचने पर इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। सऊदी वफद में वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान, वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान और वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद अब्दुल्ला अल जतान भी शामिल हैं। रियाद सीज़न के चौथे एडिशन 12 मिलियन विजिटर मुतवक्के, तुर्की आले शेख। सऊदी इंटरटेनमेंट अथॉरिटी के सरबराह ने कहा कि रियाद सीज़न के चौथे एडिशन में तकरीबन 12 मिलियन विजिटर्स शिरकत करेंगे। अरब न्यूज़ के मुताबिक इंटरटेनमेंट अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन तुर्की आले शेख ने रियाद में एक प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि हम इस साल 10 से 12 मिलियन विजिटर्स की तवक्को रखते हैं। उन्होंने कहा कि रियाद सीज़न अपने चौथे एडिशन में स्पॉन्सरशिप और कुछ बड़े रेवेन्यूज़ शुरू होने से पहले ही अपने टारगेट शुदा जो आमदनी का 40% हासिल कर चुका है। तुर्की आले शेख ने कहा कि 28 अक्टूबर से शुरू होने वाला रियाद सीज़न तारीखी होगा। बेमिसाल तारीखी इफ्तिताही तकरीब जो दुनिया ने पहले कभी नहीं देखी होगी। रियाद सीज़न पहली बार 2019 में शुरू हुआ। उसने 7 मिलियन से ज़्यादा विजिटर्स को राग़िब किया था। पिछले साल रियाद सीज़न में 15 मिलियन से ज़्यादा अफराद ने शिरकत की, जिनमें 125 ममालिक के 10 लाख से ज़्यादा वो टूरिस्ट शामिल थे। रियाद सीज़न ने 1255 कंपनियों की शिरकत के साथ 1,50,000 से ज़्यादा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब्स पैदा की। 2022 के रियाद सीज़न में 7,500 से ज़्यादा इवेंट्स हुए, 10 बैनुल-अक़वामी एग्जीबिशन, 350 से ज़्यादा थिएटर परफॉर्मेंसेस, बैनुल-अक़वामी कारों की नुमाइश, नीलामी के अलावा 70 से ज़्यादा कैफ़े, 200 रेस्टोरेंट, वीडियो गेम्स टूर्नामेंट और 100 से ज़्यादा इंटरेक्टिव शोज़ थे वो भी इसमें शामिल थे। सऊदी अरब के कई इलाके हफ्ते से बुध तक बारिश की जद में। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ ने कहा कि हफ्ते से बुध तक सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। सबक और औकात के मुताबिक जज़ान, असीर और बहार रीजन गर्द आलू तेज़ हवाओं की जद में रहेंगे। उनका सिलसिला मक्का रीजन तक फैलेगा। बारिश के साथ गरज चमक भी होगी, ज़ालाबारी का भी इम्कान है। सऊदी अरब के कौमी मरकज़ ने बयान में कहा, अल-शर्किया, रियाद, कसीम, मदीना मुनव्वरा और निजरान रीजन्स में गर्द आलूद हवाओं से हद नज़र महदूद हो जाएगी। सऊदी खतून ने नमाजियों के लिए घर का एक हिस्सा वक़्फ़ कर दिया। सऊदी शहर हाइल में एक खतून ने नमाजियों को मस्जिद आने जाने की सहूलत फ़राहम करने के लिए अपने घर का एक हिस्सा अल्लाह की रज़ा के लिए मुफ्त पेश कर दिया। अल अरब नेट के मुताबिक अल-आती बिनते सलामा अल-खमसान ने सखावत की रोशन मिसाल कायम कर दी। उन्होंने अपने घर का एक हिस्सा नमाजियों की गुज़रगाह के लिए मखसूस कर दिया। इससे हाइल के अल-मुंतज़ा अल-शुमाली मोहल्ले के बाशिंदों को बड़ी आसानी होगी। अल-मुंतज़ा अल-शुमाली मोहल्ले के एक बूढ़े शहरी ने कहा, घर का एक हिस्सा राहदारी के लिए वक़्फ़ करने से नमाजियों को मस्जिद आने जाने में बड़ी सहूलत होगी। बूढ़े शहरी ने इसका किस्सा बयान करते हुए कहा कि एक शहरी ने अल-आती नामी खातून से दरख्वास्त की कि हमें मस्जिद आने जाने के लिए राहदारी की ज़रूरत है। हम अपनी भतीजी से उम्मीद करते हैं कि वो इस हवाले से ताउन करेगी। ये सुनते ही खातून ने कहा कि खुशखबरी हो, आपकी तजवीज़ पर अमल होगा। खातून ने एक रिश्तेदार ने बताया कि उन्होंने मोहल्ले वालों की खातिर घर का एक हिस्सा राहदारी के लिए खोल दिया। हर 10 मिनट पर एक तलाक अलहदगी की शरह सऊदी अरब में क्यों बढ़ रही है? सऊदी महकमा शुमारियात ने कहा, 2022 के दौरान सऊदी अरब में तलाक की शरह में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। रोज़ाना की बुनियाद पर तकरीबन 168 तलाक़ें हुई। औकात अखबार के मुताबिक महकमा शुमारियात ने अदाद व शुमार के हवाले से बताया कि सऊदी अरब भर में हर घंटे पर 7 तलाक़ें हुई। हर 10 मिनट पर एक तलाक का तनासुब है। महकमा शुमारियात का कहना है कि 2022 के आखिरी महीनों के दौरान 70,595 तलाक़नामे जारी हुए। 2019 के मुकाबले में 12.7% का इजाफा हुआ। माहिरीन का कहना है कि सऊदी अरब में तलाक की शरह में इजाफे का सबसे बड़ा जिम्मेदार सोशल मीडिया है। कई ने वो जहनी रहनुमाई, समाजी तब्दीली, ख़ानदानी अमूर और कानून से नावाकफियत को इसकी वजह करार दिया। डॉक्टर खालिद अल-उसैमैन ने, जो समाजी और जहनी रहनुमाई के माहिर हैं, कहा कि मामला मियाँ बीवी की अलहदगी तक महदूद नहीं, तलाक के असरात औलाद पर पड़ते हैं और उनकी शख्सियत टूट फूट का शिकार होती है। डॉक्टर अल-उसैमैन ने कहा कि नए जोड़े रिश्ता ज़ौजियत की अहमियत से पूरी तरह वाकिफ़ नहीं होते। उनकी जहनी गैर पुख्तगी
علیحدگی کے فیصلے میں جلدی کا باعث بن جاتی ہے۔ ذہنی اسباب بھی طلاق کی شرح بڑھنے کی اہم وجہ ہے۔ شکوک و شبہات رشتہ زوجیت کی تباہی کا باعث بن رہے ہیں۔ ایک دوسرے پر اعتماد نہ کرنا، نگرانی کرنا، سائے کی طرح ایک دوسرے کا پیچھا کرتے رہنا بھی اس وجہ سے طلاقیں ہو رہی ہیں۔ سعودی سماجی ماہر نے مزید کہا، سوشل میڈیا پر ایسے لوگ جنہیں خاندانی امور اور رشتہ زوجیت کے بارے میں خاص معلومات نہیں ہیں، وہ اس حوالے سے فلسفانہ گفتگو کر کے اس کی وجہ بن رہے ہیں۔ خدمات کے معیار پر حج اور عمرہ کمپنیوں کی درجہ بندی ہوگی۔ وزارت حج اور عمرہ نے حج اور عمرہ خدمات فراہم کرنے والی مقامی اور بین الاقوامی کمپنیوں کی درجہ بندی کر دی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق درجہ بندی معیاری خدمات، زائرین کی رضامندی اور کم سے کم شکایات کی بنیاد پر کی گئی ہے۔ وزارت حج اور عمرہ نے مقامی اور بین الاقوامی حج اور عمرہ کمپنیوں کی درجہ بندی اپنی ویب سائٹ پر کی ہے۔ حج اور عمرہ پیکج خریدتے وقت کمپنی کی درجہ بندی دیکھی جا سکتی ہے۔ وزارت نے کہا، یہ درجہ بندی وزارت کی مستقل پالیسی پر عمل کرتے ہوئے شفافیت کو ظاہر کرتی ہے۔ درجہ بندی کرتے وقت اس بات کو سامنے رکھا گیا ہے کہ کمپنی اپنے اعلان شدہ سروسز پر کتنی پابندی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ان خدمات کے معیار کو بھی دیکھا گیا ہے جو زائرین کی رضامندی کو سامنے رکھا گیا۔ وزارت نے کہا، بین الاقوامی کمپنیوں میں سے 3 کمپنیاں ایسی ہیں جنہوں نے بہترین کمپنیوں کا درجہ حاصل کیا ہے، 12 کمپنیوں کو درمیانہ درجہ اور 3 کمپنیوں کو انتہائی کم درجہ حاصل ہوا ہے۔ اسی طرح مقامی حج اور عمرہ کمپنیوں میں سے 6 کمپنیوں نے اعلیٰ درجہ جبکہ 4 کمپنیوں نے انتہائی کم درجہ حاصل کیا ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی سے سعودی سفیر کی ملاقات۔ پاکستان کے صدر ڈاکٹر عارف علوی سے جمعے کو ایوان صدر اسلام آباد میں سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران دونوں ملکوں کے برادرانہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان میں رابطہ عالم اسلامی کے ریجنل ڈائریکٹر سعود بن مسعود الحارثی بھی ملاقات میں موجود تھے۔ اس کے علاوہ موسمیاتی تبدیلی اور آبی وسائل کے قائم مقام وزیر احمد عرفان اسلام نے سعودی سفیر نواف المالکی کا خیر مقدم کیا۔ ریاض میں وادی صفا جو پروجیکٹ ہے اس کے ماسٹر پلان کے لیے گولڈن گروپ سرٹیفکیٹ۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں وادی صفار پروجیکٹ کے ماسٹر پلان نے پیشگی گولڈن گروپ سرٹیفکیٹ کا اعزاز حاصل کر لیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق وادی صفار پروجیکٹ نے معیار زندگی اور پائیدار ترقی کے حوالے سے کامیابی حاصل کی ہے۔ یہ مشرق وسطیٰ میں اپنی نوعیت کا پہلا پروجیکٹ ہے جسے سرٹیفکیٹ مل رہا ہے۔ وادی صفار پروجیکٹ الدریہ کمپنی کی کوششوں کا نتیجہ ہے۔ الدریہ کمپنی نے وادی صفار پروجیکٹ کی ورکنگ ٹیم کے تعاون سے کامیابی حاصل کی ہے۔ اسرائیلی فوج مسجد اقصیٰ میں گھس گئی، OIC کی مذمت۔ اسلامی تعاون تنظیم OIC نے مسجد اقصیٰ باب الرحمہ میں قابض اسرائیلی افواج کے گھسنے اور توڑ پھوڑ کے اقدام کی شدید مذمت کی ہے۔ OIC نے کہا، یہ مقدس مقام حرمت کی کھلی خلاف ورزی، عبادت کی آزادی کی بے حرمتی اور مسلمانوں کے عقائد اور ان کے جذبات پر کھلا حملہ ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق OIC نے کہا کہ مسلح باب الرحمہ مسجد اقصیٰ کا ٹوٹ حصہ ہے۔ قابض اسرائیلی افواج نے یہاں گھس کر مسجد اقصیٰ کی تاریخی اور قانونی حیثیت کو تبدیل کرنے والی اپنی پالیسی نافذ کرنے کی کوشش کی ہے۔ OIC نے عالمی برادری خصوصاً اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے اپیل کی کہ وہ فلسطینی عوام، فلسطینی اراضی اور مقدس مقامات کی مسلسل اور کھلی خلاف ورزیاں بند کرانے کے حوالے سے اپنا کردار ادا کریں۔ سوڈانی عوام کے لیے سعودی عرب کی امدادی کوششوں کی ستائش۔ سعودی عرب کے شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات کے اسسٹنٹ جنرل سپروائزر احمد بن علی البیز نے سوڈان میں اقوام متحدہ کے انسانی ہمدردی مشن کی رابطہ کار کلیمنٹائن نکویتا سلامی اور ان کے ہمراہ وفد سے ملاقات کی۔ دلچسپی کے امور اور سوڈان میں شاہ سلمان مرکز کے جاری امدادی اور انسانی منصوبوں پر پیش رفت اور انہیں بڑھانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبریں رات 12 بجے کے نیوز بلیٹن میں دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔